अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मैं हूँ ज़ुबैर हफ़ीज़। नाम जमात की रियाजी के यूनिट 4 के इस सबक में हम अलजबरी कुल्लियात से मुतल्लिक़ मिसाल 3, 4 और 5 हल करेंगे। लिहाजा चलते हैं वाइट बोर्ड की तरफ। मिसाल 3, हासिल ज़रब मालूम कीजिए। 2 तक़सीम 3x जमा 3 तक़सीम 2x ज़रब 4 तक़सीम 9x की क़ुव्वत 2 मनफी 1 जमा 9 तक़सीम 4x की क़ुव्वत 2। 2 तक़सीम 3x जमा 3 तक़सीम 2x। अज़ीज़ तलबा याद रखें कि 2x तक़सीम 3 जब ज़रब होगा 3 तक़सीम 2x के साथ तो इसका जवाब होगा 1। उसकी वजह यह है कि मुश्तरक अज्जाए ज़रबी आपस में तनसीख होंगे, जैसे कि 3 3 से और 2x 2x से, तो इसका जवाब 1 होगा। यानी कि अगर इन दोनों का हासिल ज़रब 1 के बराबर है तो 1 की जगह पे हम इन दोनों को भी लिख सकते हैं। 2 की क़ुव्वत 2 और 3 को हम 3 की क़ुव्वत 2 भी लिख सकते हैं। 4 तक़सीम 9x की क़ुव्वत 2, इसको हम यूँ भी लिख सकते हैं 2 तक़सीम 3x और इस सब की क़ुव्वत 2। क़ुव्वत को हमने एक साथ सब के ऊपर लगा दिया। मनफी 1 की जगह पे हम 2x तक़सीम 3 इसी तरह 3 तक़सीम 2x लिख रहे हैं, क्योंकि ये आपस में तनसीख हो के फिर से एक ही बनाते हैं। इसके बाद जमा, इसकी जगह पे हम 3 तक़सीम 2x और इस सब की क़ुव्वत 2 भी लिख सकते हैं, क्योंकि 3 का मुरब्बा 9 के बराबर होता है। इसी तरह 2 का मुरब्बा 4 के बराबर और x की क़ुव्वत 2 लें तो x की क़ुव्वत 2 ही बनेगा। अब यहाँ पे अगर हम गौर करें तो हमने एक अलजबरी कुलिया पढ़ा है a जमा b की क़ुव्वत 3, जो कि बराबर है a जमा b, a की क़ुव्वत 2 मनफी ab जमा b की क़ुव्वत 2। इस कुलिये के मुताबिक इसको अगर हम a समझें, इसको अगर हम b समझें, इसी तरह इसको a का मुरब्बा, इसी तरह इसको a, इसी तरह इसको b और इसको फिर से b का मुरब्बा, यानी कि ये एक कुलिया बन जाता है जिसको हम इकट्ठे करके a जमा b की क़ुव्वत 3 भी लिख सकते हैं। यानी कि इसको हम यूँ लिख सकते हैं 2x तक़सीम 3 की क़ुव्वत 3 जमा 3 तक़सीम 2x और इस सब की क़ुव्वत 3। यहाँ पे अगर हम क़ुव्वत को मखरज में अलग से लिखें और शुमार कुनंदा में अलग से लिखें तो 2 की क़ुव्वत 3 8 के बराबर होता है, और ये बन जाएगा 8x की क़ुव्वत 3 और इसी तरह 3 की क़ुव्वत 3 27 के बराबर होता है। यहाँ भी 3 की क़ुव्वत 3 27 के बराबर होगा, जबकि 2x की क़ुव्वत 3 8x की क़ुव्वत 3 के बराबर होगा, और ये हासिल ज़रब है। मिसाल 4, हासिल ज़रब मालूम करें। 4x तक़सीम 5 मनफी 5 तक़सीम 4x ज़रब 16 तक़सीम 25 x की क़ुव्वत 2 जमा 25 तक़सीम 16 x की क़ुव्वत 2 जमा 1। यहाँ भी हम अलजबरी कुलिये का इस्तेमाल करेंगे। इसको अगर हम a समझें, इसको b समझें, इसी तरह इसको a का मुरब्बा, इसी तरह इसको b का मुरब्बा, लिहाजा यहाँ पे हमारे पास a और b नहीं है, जबकि यहाँ पे 1 है। 1 को हम यूँ भी लिख सकते हैं 4x तक़सीम 5 ज़रब 5 तक़सीम 4x, क्योंकि यहाँ पे मुश्तरक अज्जाए ज़रबी हैं जो कि तनसीख हो के फिर से 1 बनाते हैं, लिहाजा 1 की जगह पे हम ये भी लिख सकते हैं यूँ 4x तक़सीम 5 मनफी 5 तक़सीम 4x ज़रब होगा 16 तक़सीम 25x की क़ुव्वत 2 से। इसको हम यूँ भी लिख सकते हैं 4x तक़सीम 5 और इस सब का मुरब्बा जमा b का मुरब्बा
جو کہ 25/16x کی قوت 2 ہے۔ اس کو ہم یوں بھی لکھ سکتے ہیں 5/4x اور اس سب کا مربع جمع 1 کی جگہ پہ ہم 4x/5 اور 5/4x لکھیں گے۔ یوں دیکھا جائے تو الجبری کلیہ مکمل ہو جاتا ہے۔ a منفی b a کا مربع جمع b کا مربع جمع ab، لہذا اس کو ہم یوں بھی لکھ سکتے ہیں 4x/5 اور اس سب کی قوت 3 منفی 5/4x اور اس سب کی قوت 3۔ 4x کی قوت 3 64x کی قوت 3 کے برابر ہوگا۔ اسی طرح 5 کی قوت 3 125 کے برابر ہوگا۔ 125/64x کی قوت 3 اور یہ حاصل ضرب ہے۔ مثال 5، کلیے کی مدد سے مسلسل حاصل ضرب معلوم کریں۔ x جمع y x تفریق y x کی قوت 2 جمع xy جمع y کی قوت 2۔ x کی قوت 2 منفی xy جمع y کی قوت 2، ان سب کا حاصل ضرب ہم الجبری کلیے کی مدد سے معلوم کریں گے۔ یہاں پہ ہم کلیہ بنانے کی کوشش کریں گے۔ ہم جانتے ہیں کہ a جمع b کی قوت 3 برابر ہے a کا مربع منفی ab جمع b کا مربع، جبکہ a منفی b کی قوت 3 برابر ہے a کا مربع جمع ab جمع b کا مربع۔ اس طرح فارمولہ بنانے کے لیے ہم ان رقموں کو ایک دوسرے کے ساتھ یعنی کہ ان کی جگہ تبدیل کر کے لکھیں گے تاکہ یہ فارمولہ بن جائے۔ اس طرح کے کلیے بنانے کے لیے ہم نے دی گئی رقموں کو ان کی جگہ تبدیل کر کے لکھنا ہے تاکہ یہ کلیے بن جائیں۔ x جمع y، اس کے ساتھ ہم اس رقم کو لکھیں گے جو کہ ہے x کی قوت 2 منفی xy جمع y کی قوت 2۔ اسی طرح x منفی y، جس کو ہم نے اس رقم کے ساتھ لکھنا ہے x کی قوت 2 جمع xy جمع y کی قوت 2۔ یہاں پہ ہم غور کریں تو الجبری کلیہ بن جاتا ہے a جمع b a کا مربع منفی ab جمع b کا مربع۔ اسی طرح یہاں بھی ایک الجبری کلیہ بنتا ہے a منفی b a کا مربع جمع a ضرب b جمع b کا مربع۔ یہاں سے ہمیں ان دو رقموں سے الجبری کلیہ ملتا ہے جو کہ درج ذیل ہے x کی قوت 3 جمع y کی قوت 3، اور اگلی دو رقموں سے بھی ہمیں الجبری کلیہ ملتا ہے جو کہ درج ذیل ہے x کی قوت 3 منفی y کی قوت 3۔ یہاں پہ ہم x کی قوت 3 کو a کے برابر سمجھیں اور y کی قوت 3 کو b کے برابر سمجھیں تو ہم نے ایک الجبری کلیہ پڑھا ہے a منفی b a جمع b، یا a جمع b اور a منفی b برابر ہوتا ہے
a کا مربع منفی b کا مربع۔ یوں اگر ہم یہاں پہ a کو x کی قوت 3 اور b کو y کی قوت 3 سمجھیں تو یہ ہے a جمع b، a منفی b، لہذا اس کی جگہ پہ ہم لکھیں گے x کی قوت 3 کا مربع منفی y کی قوت 3 کا مربع، اور یہاں پہ قوت آپس میں ضرب ہوں گی، لہٰذا یہاں پہ بن جائے گا x کی قوت 6 منفی y کی قوت 6، اور یہ جواب ہے، اور یہ مسلسل حاصل ضرب ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، اس سبق میں ہم نے الجبری کلیات سے متعلق مثال 3، 4 اور 5 حل کی۔ امید کرتا ہوں یہ سبق آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ اگلے سبق تک کے لیے اللہ حافظ۔